बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। अमेरिका के ऊपर इंडिया बहुत रिलाय करता है और इंडिया का ख्याल था कि अमेरिकी सदर ट्रंप कोई ऐसा लफ्ज़ बोल देंगे, कोई ऐसा जुमला बोल देंगे जिसकी बुनियाद के ऊपर हम पाकिस्तान की बैशिंग करेंगे। लेकिन इस हवाले से उन्होंने कोई ऐसा जुमला नहीं बोला। साथ ही उन्होंने कहा कि इंडिया भी हमारा दोस्त है, पाकिस्तान भी हमारा दोस्त है और हमें इस बात का यकीन है कि दोनों ममालिक खुद ही किसी न किसी तरीके से मसले का हल निकाल लेंगे। तो इंडिया के गुब्बारे से सारी हवा निकली। लेकिन एक सवाल बड़ा वाज़ेह था कि जो सारा सिनेरियो है उसमें चीन कहाँ पे स्टैंड कर रहा है, क्योंकि चीन की टसल इंडिया के साथ है और चीन और पाकिस्तान आपस में स्ट्रेटेजिक पार्टनर हैं, आपस में करीबी दोस्त हैं। तो चीन की पोजीशन क्या है? क्योंकि ये जो हमें कह रहे हैं कि हम इंडस वाटर ट्रीटी को सस्पेंड कर देंगे, एक कतरा पाकिस्तान की तरफ नहीं जाने देंगे, बिल्कुल ठीक है, आप ना करें। लेकिन आपको ये अंदाज़ा भी होना चाहिए कि आपके दरियाओं का बहाव जो है वो चीन से है। यानी जिस तरह आप ऊंची पोजीशन पे हैं, चीन आपसे भी ऊंची पोजीशन के ऊपर है। तो फिर चीन का क्या होगा? आप प्रेसिडेंट क्या सेट कर रहे हैं? और फिर इंडिया के अलावा पाकिस्तान इत्तेहादी है चीन का। चीन और पाकिस्तान आपस में स्ट्रेटेजिक वो उन चीज़ों के साथ बढ़ते हैं। तो क्या उसका स्टांस क्या है, उनका मौक़िफ़ क्या है? अब पाकिस्तान जो है मुसलसल मुख्तलिफ ममालिक के जो एनवॉयज़ हैं, जो स्पेशल मिशंस हैं, जो हाई कमिश्नर्स हैं, जो एम्बेसडर्स हैं, उनको फॉरेन ऑफिस के अंदर बुला रहा है, उनको बार बार पाकिस्तान जो है ब्रीफ कर रहा है। लेकिन चीन चूँकि मामूल की एक्टिविटी तस्वुर नहीं की जाएगी, तो पाकिस्तान ने क्या किया है कि आज इस्लामाबाद के अंदर जो हमारा फॉरेन ऑफिस है वहाँ पे एक अहम मुलाकात हुई है। और ये जो मुलाकात है ये हुई है पाकिस्तान और चीन के दरमियान। चीन के जो पाकिस्तान के अंदर एम्बेसडर हैं वो आज पाकिस्तान के फॉरेन ऑफिस के अंदर गए हैं और उनकी अब से थोड़ी देर पहले इसहाक डार के साथ मुलाकात हुई है। इसमें ख़ास बात क्या थी? इसमें ख़ास बात ये थी कि आम तौर पे अभी तक जितनी मुलाकातें हुई हैं आपने ये देखी होंगी कि जो आमना बलोच पाकिस्तान की फॉरेन सेक्रेटरी हैं वो एक बड़े हॉल के अंदर बैठी हुई हैं और वो मुलाकातें करती दिखाई दे रही हैं। ये वाहिद मुलाकात थी किसी मुल्क के सफ़ीर के साथ जो बराह रास्त पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा, ज़ाहिर है इसहाक डार के पास नायब वज़ीर आज़म का ओहदा भी सकता है, तो वो उनकी मुलाकात 1-on-1 मुलाकात कह लीजिए, या ज़ाहिर है कि हमारे ऑफिशियल्स बैठे हुए थे और चाइनीज़ ऑफिशियल्स बैठे हुए थे। तो ये दो जो ब्रदरली कंट्रीज़ हैं ये उनकी मुलाकात थी। और इस हवाले से बताया गया है जो वहाँ से चीज़ें आई हैं कि जी जो एक तो खित्ते की इवॉल्विंग सिचुएशन है, यानी जो बदलती हुई सिचुएशन है उसके ऊपर डिस्कशन की गई है। और साथ एक जुमला बड़ा खूबसूरत है, लिखा गया कि वॉज एग्रीड टू मेंटेन क्लोज कोऑर्डिनेशन, यानी दोनों अतराफ ने इस बात के ऊपर इत्तेफाक किया है कि इस मौजूदा सिनेरियो के अंदर क्लोज का मतलब ये है कि वो बड़ी करीब से इस ताउन को जारी रखेंगे। अब वो करीब से ताउन जारी क्या है कि ये तस्वीर जारी होना और जो चीनी सफ़ीर हैं उनका पाकिस्तान के फॉरेन ऑफिस जाना इटसेल्फ एक मैसेज है। और इंडिया ज़ाहिर है उस मैसेज को परसीव करेगा, उसको समझेगा कि चीन एक पोजीशन ले रहा है। इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान कोई ऐसा सिनेरियो होता है तो जाहिर है कि चीन का वजन, मैं ये नहीं कह रहा कि वो पाकिस्तान की साइड पर कोई जंग लड़ना शुरू कर देगा या किस किस्म की है, वो ठीक है, वो एज ए फ्रेंड दोस्त के तौर पे हमें समझाएगा भी कि भाई लड़ाई से बचो, इसमें कोई, क्योंकि देखा आपने चीन और इंडिया के अपने जब मामलात इस किस्म के थे तो उस दौरान भी उन्होंने अपनी ट्रेड को बढ़ाया, लड़ाई अपनी जगह के ऊपर, वो पाकिस्तान को भी ये कहेगा। लेकिन उसके बाद ये बात भी ज़रूर होगा कि जहाँ पे कोई वजन डालने की बारी आएगी तो वो अपना वजन पाकिस्तान के पलड़े में डालेगा, क्योंकि सिर्फ चीन ने पाकिस्तान के पलड़े में वजन नहीं डालना, बल्कि जब पाकिस्तान की बारी आती है तो पाकिस्तान भी बगैर किसी आए बाएं शाएं अगर मगर के अपना वजन चीन के पलड़े में डालता है। तो ये एक बड़ी इंपॉर्टेंट किस्म की जो डेवलपमेंट है वो आज वहाँ पे हमें नज़र आई है। अच्छा, अब आते हैं इस बात के ऊपर कि ये जो सारी सिचुएशन है कि इसका घाटा या नुकसान वाली बात जो है उस पर क्या आ रहा है। अब अजीत डोवल और बाकी जो सरकार है पंगे शंगे तो ले रहे हैं, लेकिन पंगे लेने के बाद ज़रा चीज़ें जो हैं वो अब कॉस्टली पड़ना शुरू हो गई हैं। अब आपकी जो एयरलाइंस हैं उनकी कॉस्ट बढ़ गई है, उन्हें रास्ते में रुकना पड़ रहा है फ्यूलिंग करवाने के लिए। और उसके बाद आपके तमाम लोग, इवन हमें जो PSL में लोग आए हुए थे हमने वो निकाल दिए, बाकी निकाल रहे हैं। इनका ख्याल तक पाकिस्तान तो तरले मिलते शुरू कर देगा। और पाकिस्तान आज भी जो काकूल के अंदर परेड थी वहाँ पे शहबाज शरीफ भी थे, वहाँ पे आर्मी चीफ भी थे, और वहाँ पे भी जो मैसेज कन्वे किया गया मैसेज वही है जिसके ऊपर हम सब पूरी कौम का एक ही मैसेज है। यानी ये फिलहाल नहीं है, हो सकता है कि इंडिया वाला मामला खत्म हो, कल शहबाज शरीफ के ऊपर सबसे पहले मैं सवाल उठाऊंगा, मैं सवाल उठाता आया हूँ, लेकिन फिलहाल वो बातें नहीं है। आज पाकिस्तान ने पहला काम क्या किया? पाकिस्तान ने आज पहला काम इंडिया को इस हवाले से जिसको सॉलिड काम कहना चाहिए
جو تاکہ جو انڈیا کے سامنے دیکھیں، جب دنیا کے سامنے آپ جائیں گے، دنیا سٹیٹمنٹس کے اوپر نہیں رہتی، دنیا عملی قدم کی بات کرتی ہے۔ آج پاکستان نے پہلا قدم جو اٹھایا ہے، جو انٹرنیشنل میڈیا اور انڈین میڈیا بھی رپورٹ کر رہا ہے، وہ کیا ہے؟ وہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم جو پہلگام واقعہ ہے، ہم ڈیمانڈ کرتے ہیں اس کا آزادانہ نیوٹرل قسم کی ایک انویسٹیگیشن جو پروب ہے کی جائے۔ مثال کے طور پہ ANI نے کیا لکھا ہے میں بتا دیتا ہوں۔ پاکستان PM شہباز شریف میکس اپیل فار نیوٹرل پروب آن پہلگام اٹیک، یعنی پاکستان کیا کہہ رہا ہے کہ بھائی اب بھی اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اس مسئلے کو آپ نے حل کرنا ہے تو اس واقعے کی غیر جانبدارانہ ایک انکوائری کرا لیں، اور اس غیر جانبدارانہ انکوائری کی پیشکش ہم کر رہے ہیں۔ تو لیکن اگر آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ آپ ہمارا پانی روک لیں گے تو یہ آج بھی بڑا کیٹیگوریکلی روکا گیا ہے۔ اگر بھارت نے پاکستان کا پانی روکا تو پوری طاقت سے جواب دیا جائے گا۔ اچھا، ایک حیران کن بات یہ ہے، تو جس طرح کہتے ہیں نا کہ جو چور ہوتا ہے نا، وہ کہیں پہ بھی جائے تو اپنا کھرا چھوڑ کے جاتا ہے۔ اب انڈیا نے یہ تماشا لگایا، اور تماشا لگانے کے بعد کیا ہوا کہ انہوں نے بتایا جی یہ نا فلاں نامی ایک تنظیم ہے، یہ اس نے اٹیک کیا۔ یہ کیسی تنظیم ہے جو یہ اگر وہ اس کے اوپر آپ کہہ رہے ہیں مثلا BLA پاکستان میں اٹیک کرتی ہے، وہ دہشت گرد تنظیم ہے، تو کیا وہ اس حوالے سے تسلیم نہیں کریں گے کہ ہم نے کیا؟ ظاہر ہے ان کا میسج ہی یہ ہوتا ہے، وہ ڈرانا، وہ خوف کا ایلیمنٹ پیدا کرنا چاہتے ہیں۔ تو اب یہ جو انہوں نے وہاں پہ اس تنظیم کا نام بتایا گیا جو بھی ہے، اس کو لے کے وہ بھی نہیں مان رہے، یعنی وہ کہہ رہے ہیں ہم نے نہیں کیا۔ تو اگر انہوں نے کیا ہوتا تو وہ کیوں نہ مانتے؟ جس سے پتہ چلتا ہے کہ انڈیا جو ہے اپنے اس چیز کے اندر جو ہے وہ بھرپور پھنستا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ اور پاکستان سے تو میسج کلیئر ہے۔ ایون دیکھیں بلاول زرداری کے اوپر ہم تنقید چند روز پہلے کر رہے تھے، رات بلاول نے بھی کہا، اور کہا دیکھیں یہ دریائے سندھ بھائی ہمارا ہے، یہ اسی سندھ تاس معاہدے کا حصہ ہے۔ تو کہا دریائے سندھ ہمارا ہے، یا اس میں ہمارا پانی بہے گا تو یا انڈیا والوں کا خون بہے گا، اس کے علاوہ تو کوئی ہمارے پاس دوسری آپشن ہی نہیں ہے۔ اور ظاہر ہے کہ آج کاکول سے بھی آرمی چیف نے بھی یہی کہا کہ ہمیں اپنے وطن کا دفاع کرنا جانتے ہیں، اور پھر ان کا جی بھارتی میڈیا اور سوشل میڈیا روایتی پروپیگنڈے سے جو تاریخ ہے وہ مسک نہیں کر سکتا، اور مسلمان زندگی کے تمام پہلوؤں میں ہندوؤں سے مختلف ہے۔ ہمارا مذہب، رسم و رواج، روایات، سوچ اور ہمارے عزائم ہندوؤں سے بالکل مختلف ہیں، اور دو قومی نظریے کی بنیاد یہ تھی کہ مسلمان اور ہندو دو قومیں ہیں۔ دو قومی نظریہ ہمیشہ سے پاکستان کی وجود کی بنیاد رہا ہے۔ پاکستان اور ہندوؤں کا مذہب، تہذیب، زبان بالکل مختلف ہے۔ اب پلان ہمارے پاس کیا ہے؟ جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ آج بھی بڑا واضح طور پہ ہم نے کہا کہ دیکھیں بھائی کشمیر جو ہے وہ پاکستان کی شہرگ ہے، اور اس کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں ہو سکتا۔ اب ایک تو ہم اپنے دوستوں کو انوالو کر رہے ہیں، جس طرح دیکھیں سعودی عرب انوالو ہوا، جس طرح ایران کی طرف سے ہوا، آج جو ہے وہ چین کی طرف سے ہوا۔ تو یہ کہنا کہ ہمارے اوپر کوئی خدا نخواستہ کوئی ایسی گھڑی آ گئی، کوئی جنگ آ گئی، یا کوئی ہمارے اوپر کچھ مسلط کیا گیا تو ہم الگ ہو جائیں گے، ہم تنہا ہوں گے، دنیا میں کوئی ہمارے ساتھ کھڑا نہیں ہوگا، ایسا ہوتا تو انڈیا ہمیں اس وقت تک کھا جاتا اور وہ ڈکار بھی نہ مارتا۔ ایسی بات نہیں ہے۔ دیکھیں ملکوں کے مفادات ہوتے ہیں۔ میں آپ کو ایک تصویر دکھانا چاہتا ہوں، یہ تصویر ذرا دیکھیے گا۔ یہ تصویر ایک فلائٹ کی ہے، اور اس میں آپ کو کتنے لوگ نظر آ رہے ہیں؟ 1 2 3 اور ایک شخص جاتا ہے۔ ٹوٹل اس فلائٹ کے اندر 4 لوگ ہیں۔ یہ فلائٹ کون سی ہے؟ یہ فلائٹ جا رہی ہے سری نگر کی طرف، اور یہ سری نگر کی طرف جب جا رہی ہے، اور یہ اس لمحے کے اوپر ہے جب کہا جاتا ہے کہ کشمیر کے اندر جو ٹورزم ہے وہ اپنے پیک کے اوپر ہوتی ہے، اور اگر اس وقت یہ صورتحال ہے تو پھر آپ اندازہ کریں کہ آپ بھی میوزک فیس کریں گے۔ ایک اور بات جہاں پہ یہ سوال ہو رہا ہے کہ کیا ہم پولیٹیکلی اکٹھے ہیں؟ یہ بالکل پوری پاکستانی قوم اکٹھی ہے، PTI اکٹھی ہے، نون لیگ اکٹھی ہے، پیپلز پارٹی اکٹھی ہے، JUI جماعت، سب اکراس دی بورڈ۔ فیصل واوڈا کس کی زبان بولتے ہیں اس پہ کوئی شک تو نہیں ہے۔ اگر فیصل واوڈا جیسا بندہ یہ کہے کہ شہباز شریف اسٹیٹسمین کا کردار ادا کریں، عمران خان کو بلائیں، ویڈیو لنک یا کال پہ لیں، یا ان کے نامزد کردہ لیڈر کو بلائیں لیکن ان سے بات کریں، تو اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ ہمارے ہاں کچھ نہ کچھ، میں پہلے دن سے کہہ رہا ہوں اس مسئلے کا حل یہ ہے کہ پولیٹیکلی ایک میسج جانا چاہیے۔ اس کا بہترین حل یہ ہے کہ عمران خان کو بٹھاؤ، نواز شریف کو بٹھاؤ، آصف زرداری کو بٹھاؤ، مولانا فضل الرحمان کو بٹھاؤ، نعیم الرحمان کو ایک ٹیبل پہ بٹھاؤ۔ یہ آپس میں ہو سکتا ہے ویسے بات بھی نہ کرتے ہوں، لیکن ایک تصویر جاری ہونی چاہیے کہ بھائی ہم اکٹھے ہیں، انڈیا آپ سے کریں گے، باقی بات کی لڑائیاں بھگتیں گے۔ اور عمران خان یہ نہیں کہ مجھے رہا کرو، عمران خان کی رہائی ہونی چاہیے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، وہ سیاسی قیدی ہے، لیکن وہ کہیں گے بھائی میں جا رہا ہوں واپس اڈیالہ، یہ انڈیا کو پیغام ضرور دے دو۔ تو وہ میرا خیال ہے عمران خان سے بہتر انڈیا کا کون ٹریٹ کر سکتا ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔